नाजरीन इकराम, सपोर्टर्स ऑफ IUMN मुस्लिम लीग, आप तमाम लोगों का खैर मकदम है हमारे दूसरी वीडियो में। आज हम एक रिपोर्ट के साथ यहाँ पर हाजिर हुए हैं, जिसमें शहर धारवाड़ से करीबन 5 किलोमीटर दूर गवर्नमेंट उर्दू लोअर प्राइमरी स्कूल का आंखों देखा हाल और तमाम तस्वीर आपके सामने हम पेश करेंगे। तो रिपोर्ट कुछ इस तरह से है कि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग कमेटी धारवाड़ ने हाल ही में गवर्नमेंट उर्दू लोअर प्राइमरी स्कूल गोनगप्पा का दौरा किया था। इस दौरे का मकसद स्कूल की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लेना और यहाँ की तालीमी सूरत हाल के हवाले से मालूमात हासिल करना था। जब कमेटी के अरकान स्कूल पहुँचे तो इन्हें एक गैर मुतवक्का और अफसोसनाक मंजर का सामना करना पड़ा। स्कूल में सिर्फ 6 तलबा मौजूद थे और 2 असातिज़ा तदरीसी अमल में सर अंजाम दे रहे थे। अब ये स्कूल की जो मौजूदा सूरत हाल है, इसको हम आपको बताना चाहेंगे। स्कूल में तलबा की जो तादाद बहुत कम थी, जिससे ये जाहिर होता है कि गांव के लोग स्कूल में अपने बच्चों को तालीम दिलाने में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे। ये सूरत हाल सिर्फ तालीमी मेयार के लिए खतरे की घंटी है, बल्कि ज़ुबान उर्दू के बका के लिए भी एक चैलेंज है, और ख़ास तौर पर ऐसे दौर में जब तालीमी इदारे किसी भी माशरे की तरक्की और खुशहाली का अहम ज़रिया है। और ये तो सरकारी इदारे हैं, और इन सरकारी इदारों के हम जो है तबाह करने पर तुले हुए हैं। और चलिए आगे हम आपको उसको बताते हैं क्या और हालात क्या हुए। गांव वालों की दिलचस्पी का फकदान। जब IUMN कमेटी ने स्कूल में असातिज़ा और तलबा से मुलाकात की और गांव वालों की इस अदम दिलचस्पी के सबब को जानने की कोशिश की, समझने की कोशिश की, इस मुलाकात में ये बात सामने आई कि गांव के लोग उर्दू स्कूल की तरक्की के हवाले से ज़्यादा फिक्रमंद नहीं हैं। इसके मुतअद्दिद बहुत सारे वजूहत हो सकती, जैसे कि वालिदैन का ख्याल हो कि इनके बच्चों को दीगर ज़ुबानों में तालीम दिलाने से, जैसे कि अंग्रेज़ी या कन्नड़ा मीडियम में, उनको बेहतर मौके मिलेंगे। गाँव में तालीमी बेदारी की कमी है और माली मसाइल और समाजी हालात जो वालिदैन को स्कूल भेजने में रिकॉर्ड बन रहे हैं। वैसे ऐसे कोई हालात तो अभी फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहे हैं। वो ज़माना है नहीं रहा कि भाई कोई खाने पीने का मसला हो या ऐसा मसला हो कि लोगों को पैसे ही नहीं मिल रहे हैं। ऐसा वैसा मसला तो अब रहा नहीं, क्योंकि स्कूल में हर तरह के बच्चों को जो है, सरकारी ख़ास स्कूल में हर तरह की सहूलियात मौजूद होते हैं। बच्चों को पूरी तरह की वो दी जाती हैं, जैसे कि स्कूल में टेक्स्ट बुक्स दी जाते हैं, दरसी किताबें दी जाती हैं, बहुत सारी समाजी खिदमत के तंजीमों की तरफ से नोटबुक्स दिए जाते हैं। सरकारी तौर पर जो है बच्चों के लिए यूनिफॉर्म मिलता है, और आज तो खाना पीने की भी उनकी सहूलियत है। सुबह के लिए नाश्ता मिल रहा है, दोपहर का खाना मिल रहा है, और अगर खाना कुछ बच जाता है तो फिर उसी खाने को दोबारा शाम को भी खिलाया जाता है। अब इस ताल्लुक से कमेटी की कोशिश क्या है, तो यह आप हमको बताना चाहेंगे, हम आपको बताना चाहेंगे कि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग कमेटी ने इस सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए स्कूल इंतज़ामिया और असातिज़ा से अपनी बातों का तबादला ख्याल किया। इसमें जनाब उमर फारूक इनामदार और जनरल सेक्रेटरी आबिद अली चिक्कोड़ी और सोशल मीडिया इंचार्ज ओवैस रज़ा चिक्कोड़ी भी इस मामले में बहुत संजीदगी से इन्होंने इस पर गौर व फिक्र किया और कुछ तजावीज़ पेश की हैं। इस तजावीज़ को मुलाजा फरमाया कि तालीमी बेदारी महकमात चलाना है। पहली तजावीज़, गाँव वालों को तालीम की अहमियत और ख़ास तौर पर उर्दू ज़ुबान की हिफाजत के लिए बारे में आगाह करने के लिए बेदारी मोहम्मद का इनेकाद के, और मियारी तालीम में बेहतरी। स्कूल में तालीमी मियार को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी इक़दामात किए जाएँ ताकि वालिदैन को यकीन दिलाया जा सके कि इनके बच्चों को मियारी तालीम मिलेगी। हुकूमत से दरख्वास्त की जाए कि वो एक ऐसे स्कूलों की माली इमदाद में इजाफा करे ताकि इदारे बेहतर तरीके से काम कर सकें। समाजी राबते में मुकामी उलमा, दानिशवर और असर रसूख रखने वाले अफराद को शामिल किया जाए ताकि वो वालिदैन को बच्चों को उर्दू स्कूल में भेजने के लिए आमदा कर सकें। तलबा के साथ भी बातचीत हुई है। इसमें जब बातचीत हुई तो देखिए इसमें क्या जो बात निकल कर आई। मुस्लिम लीग कमेटी के अरकान ने स्कूल की तलबा से भी बातचीत की। 6 ही बच्चे थे, जाहिर सी बात, और बच्चों ने अपने ख्यालात का इज़हार किया। छोटे छोटे बच्चे हैं, 1 से लेकर 5वीं तक।
اور ان بچوں نے اپنے خیال کا اظہار بھی کیا ہے، اور وہ اردو زبان اور اپنی تعلیم سے محبت کرتے ہیں۔ ان کے آنکھوں میں مستقبل کے خواب تھے، لیکن ان خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے گاؤں کی کمیونٹی اور والدین کا تعاون ضروری ہے۔ اساتذہ بھی کمیونٹی کو اپنے مشکلات سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اپنے تمام تر محنت اور لگن کے باوجود طلباء کی تعداد میں کمی کی وجہ سے پریشان ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ طلباء کی کمی اور گاؤں والوں کی عدم دلچسپی ان کے کام کو مزید مشکل بنا رہی ہے۔ کمیٹی کی جانب سے مسلم لیگ کی کمیٹی جو وہاں پر گئی تھی، جو وفد گیا تھا، انہوں نے ان لوگوں کو بتایا کہ بھائی اساتذہ اور طلباء کو جو یقین دلایا گیا ہے، اس مسئلے کے حل کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائیں گے۔ صدر عمر فاروق انعامدار نے کہا کہ اردو زبان ہماری ثقافتی ورثے کا حصہ ہے اور اس کی بقا کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ اس مسئلے کو اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے اور اسکول کے بہتری کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ جنرل سیکریٹری عابد علی چکوڑی نے کہا کہ تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق ہے اور ہم اس حق کے حصول کے لیے جد و جہد کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ کمیٹی گاؤں میں ایک تعلیمی بیداری مہم شروع کرے گی تاکہ والدین کو اس بات کا احساس دلایا جا سکے کہ تعلیم ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے کتنی اہم ہے۔ کمیٹی کے اس تعلق سے کچھ مستقبل کی منصوبہ بندی بھی ہوئی اور ظاہر ہے کمیٹی کو اس چیزوں کو منصوبہ بندی کو عمل میں لانے کے لیے آپ لوگوں کی مدد کی بھی ضرورت ہے۔ چلیے ہم آپ کو ان منصوبوں کو بتاتے ہیں کہ اس تعلق سے ہمیں کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اسکول کے صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کمیٹی نے کئی اقدامات کی منصوبہ بندی کی ہے۔ ان میں سے چند اہم اقدامات درج ذیل ہیں۔ اردو زبان کی ترویج۔ گاؤں میں اردو زبان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف پروگرامز کا انعقاد کیا جائے گا۔ تعلیمی سیمینارز، اسکول اور گاؤں میں تعلیمی سیمینارز کا انعقاد کیا جائے گا جن میں تعلیم کی اہمیت اور اس کے فوائد پر روشنی ڈالی جائے گی۔ فنڈز کا انتظام۔ کمیٹی اسکول کی ترقی کے لیے مختلف ذرائع سے فنڈز حاصل کرنے کی کوشش کرے گی تاکہ اسکول کی ضرورت پوری کی جا سکے۔ والدین کے ساتھ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کیا جائے گا تاکہ انہیں بچوں کی تعلیم میں دلچسپی لینے پر آمادہ کیا جا سکے۔ سامعین و ناظرین، انڈین مسلم لیگ کا یہ دورہ نہایت اہمیت کا حامل تھا کیونکہ اس نے ایک ایسی حقیقت کو سامنے لایا جو عموماً نظر انداز ہو جاتی ہے۔ تعلیم کی کمی اور والدین کی عدم دلچسپی ایک سنگین مسئلہ ہے، خاص طور پر ایسے گاؤں میں جہاں اردو زبان کے فروغ کی اشد ضرورت ہے۔ کمیٹی نے اس بات کا عہد کیا ہے کہ وہ اس مسئلے کے حل کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے گی۔ صدر عمر فاروق انعامدار، جنرل سیکریٹری عبید علی چکوڑی اور میڈیا انچارج اویس رضا چکوڑی اور خازن محمد صادق عطار نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ اس مسئلے کو ہر فورم پر اٹھائیں گے اور اس اسکول کی بہتری کے لیے اپنی بھرپور کوشش جاری رکھیں گے۔ ان کا یہ عزم اور کوششیں یقیناً اسکول کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گاؤں والوں کو بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کرانا ہوگا اور اپنے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے اردو اسکول کا رخ کرنا ہوگا۔ تعلیم ہی وہ راستہ ہے جو معاشرے کو ترقی کی طرف لے کر جاتا ہے، اور گورنمنٹ اردو لوور پرائمری اسکول گونو کپا کی ترقی بھی اسی بیداری اور کوشش سے ممکن ہو سکے گی۔ ناظرین و سامعین اور معتقدین، آپ تمام نے اس ویڈیو کو ملاحظہ فرمایا، اس کو آخر تک، شروع سے آخر تک دیکھا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ساتھ ہی آپ ہمارے اس ویڈیو چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو پسند آ رہا ہے تو اس کو شیئر کریں اور لائک کریں، اور کمنٹ باکس میں جو کچھ بھی آپ کے اس کے تعلق سے خیالات ہیں ضرور خیالات کو لکھیں، کمنٹس کو لکھیں، تاکہ ہمیں بھی آگے کام کرنے میں
دلچسپی پیدا ہو سکے، اور ہو سکے تو ہمارے دوسرے پیجز ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک پیجز کو بھی فالو کریں۔ السلام علیکم۔